बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत ही खौफनाक खबर आ रही है कि तीसरी आलमी जंग का तबल बज चुका है। अमेरिका ने पूरे यूरोपीय ममालिक के अंदर एटमी हथियार नस्ब करना शुरू कर दिए हैं। आलमी जरीदे में बड़े खौफनाक इंकशाफात जो हैं वो सामने आ गए हैं। ये तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन, पाकिस्तान समेत इस्लामी ममालिक के हंगामी राबते हुए हैं और इन राबतों के अंदर एक बड़ा सरप्राइज, एक बड़ा धमाका जो है वो अनकरीब होने जा रहा है। कुछ चीज़ें कंफर्म हो गई हैं, इसकी तमाम तरह डिटेल्स भी आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से बदल रही है, मामलात खासे जो है वो कशीदा हो रहे हैं। आप अंदाज़ा लगाइए कि दुनिया जो है वो जंगो जदल का इस वक्त गहवारा बन चुकी है। दुनिया अब एक के बाद एक खौफनाक तबाही का जो है वो अलार्म दे रही है। नाज़रीन, जहाँ पे दुनिया के बासी मुख्तलिफ सियारों के ऊपर जाके ज़िंदगी के आसार ढूंढ रहे हैं, लेकिन जहाँ पे ज़िंदगी मौजूद है उसको तबाह करने पर तुले हुए हैं। इंसान की ये नेचर का हिस्सा है कि ये जहाँ पे वो रहता है वहाँ पे मुतमईन नहीं होता। अब इस वक्त आप देखें तो दुनिया पूरी की पूरी दुनिया एटमी हथियारों के बारूद के ढेर के ऊपर बैठी हुई है। वो अगर एक दफ़ा फट गए तो ये दुनिया रहने के काबिल नहीं रहेगी। हर तरफ खौफनाक तबाही मच जाएगी और शायद जिंदगी जो है वो बहुत अरसे तक यहाँ पे जिंदगी का जो वजूद रहे वो ऐसा ही हो कि बड़ा नायाब किस्म का हो। अब आप अंदाजा लगाएं कि एक तरफ तो पाकिस्तान कोशिश करके जो तीसरी आलमी जंग है उसको रोकने की कोशिश मशरक़ वस्ता के अंदर कर रहा है और इसमें उनको काफी हद तक कामयाबी भी मिल रही है। आज अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का जो बोलने का अंदाज था ईरान की धमकी के बाद कि जी अब ईरान लेबनान के ऊपर हमला हुआ ना तो हमने जंग बंदी खत्म समझनी और फिर हमने अटैक कर दिया, उसके बाद से उनके रवैया जो है उसमें बड़ी तब्दीली आई। उन्होंने कहा जी कि जब तक ईरान की तरफ से कोई सीरियस किस्म की बात नहीं ना की जाती तब तक हम बिल्कुल खामोश रहेंगे, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन हम हमला नहीं करेंगे ईरान के ऊपर, हम अटैक नहीं करेंगे, जंग बंदी बरकरार रहेगी, लेकिन मुज़ाकरात जो है वो बातचीत जब तक सीरियस नहीं होती मुकम्मल तौर पर तब तक जो है वो हम अटैक भी नहीं करेंगे। यानी अब जो है वो काफ़ी मजाज लेवल पे आया हुआ है। दूसरी तरफ ईरान ने आज हमले भी किए हैं और जो इराक के अंदर इनका एक बहरी जहाज़ है उसको निशाना बनाया। अब हमारे पास जो इत्तलात आ रही है नाज़रीन वो ये है, फाइनेंशियल टाइम्स की जानिब से ये खबर ब्रेक की गई है। उन्होंने कहा जी कि इस वक्त यूरोपीय ममालिक जितने भी हैं वहाँ पर अमेरिका ने एटमी हथियार नस्ब करना शुरू कर दिए हैं। नाज़रीन, आखिर अचानक अमेरिका को यूरोप की फिक्र क्यों होने लग पड़ी? पहले जो उनको बेइज्जत करता था जगह जगह पे, वो कहता था कि जाओ और जाके अपनी लड़ाई खुद लड़ो, हम ने तुम्हारी लड़ाई का ठेका नहीं उठा रखा। जिस तरह से रूस और यूक्रेन की जंग में ज़ेलेंस्की को बेइज्जत किया गया, बुला के जिस तरह से उसकी ड्रेसिंग पे बात की गई और वैसे भी उसको जिस अंदाज में डील किया गया, वो तमाम तर चीज़ें आपके सामने हैं। अभी पोलैंड के ऊपर 2 दिन पहले रूस का जो ड्रोन है, 2 ड्रोन जाके गिरे हैं और वहाँ पे आबादी में ये गिरे हैं, नुकसान हुआ है। लेकिन उसके बाद जो यूरोपीय ममालिक हैं उनको जंग के खतरात अपने दरवाजे पे आते हुए दिखाई दे रहे हैं। हालांकि अभी जो डोनाल्ड ट्रंप है उनका रवैया ये रहा है कि वो ये चाह रहे हैं कि ये जो यूरोपीय ममालिक हैं ये चूँकि इन्होंने ईरान के मामले में उनका साथ नहीं दिया है तो वो इस जंग में उनका साथ नहीं देंगे। लेकिन अभी खबर क्या आ रही है कि अमेरिका ने इन तमाम ममालिक के अंदर जहाँ जहाँ पे अमेरिका के फौजी अड्डे हैं वहाँ पर एटमी हथियार नस्ब करना शुरू कर दिए हैं। नाज़रीन, ये तीसरी आलमी जंग का तबल नहीं तो और क्या है। आप अंदाज़ा लगाइए कि इतने ज़्यादा एटमी हथियार अगर रूस के ऊपर चलाए जाते हैं या रूस की जानिब से यूरोपीय ममालिक पे चलाए जाते हैं तो इसके असरात पूरी वर्ल्ड पे होंगे। जो मुल्क इसमें इन्वॉल्व नहीं होंगे वो भी तबाह होंगे, यानी तबाही महदूद नहीं होगी, एक लामहदूद सिलसिला तबाही का वो शुरू हो जाएगा। लगता यह है कि अमेरिका जो है वो इनको कुछ लॉलीपॉप यूरोप को दे के इस जंग में झोंककर अपना असलहा और गोला बारूद जो है वो बेचने के मूड में है। अभी अंदाजा हो गया है डोनाल्ड ट्रंप को
کہ جتنے بھی یورپی ممالک ہیں انہوں نے ایک بڑا بجٹ جو ہے وہ دفاع کے لیے مختص کیا ہے، اور اب انہوں نے چونکہ روس نے بھی ان کو وارننگ دی ہے کہ اگر ہمارے ساتھ جنگ ہوئی تو ہم تمہیں دوبارہ حملہ کرنے کی جرت نہیں ہوگی، بلکہ مسالت کروانے والا کوئی ملک باقی نہیں بچے گا، اس طرح کا ہم اٹیک کریں گے۔ روس کی جانب سے بھی اشارہ ایٹمی ہتھیاروں کے حوالے سے کیا گیا، اور آج جب یورپی ممالک اور ناٹو ممالک اکٹھے ہو کے سر جوڑ کے بیٹھے تو ایسے میں لگتا یہ ہے کہ امریکہ جو ہے وہ دونوں کو ہش شش کر کے آپس میں لڑوا کے پھر اس کے بعد یہاں پہ اپنا اسلحہ اور گولہ بارود جو ہے وہ بیچے گا، اور یہ جنگ جلدی ختم ہوتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی۔ ناظرین یہ جنگ پھیلے گی اور اس میں مزید اتحادی جو ہیں وہ بھی شامل ہو جائیں گے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت امریکہ کی جانب سے اس ڈپلائمنٹ کے بعد جو اسلامی ممالک ہیں انہوں نے بڑے پیمانے پہ جو ہے وہ رابطے کیے ہیں، یہ ہنگامی رابطے ہوئے ہیں، پاکستان کے ساتھ ہوئے ہیں، کیونکہ اسلامک ورلڈ کے اندر ایک اعلانیہ جو ایٹمی طاقت ہے وہ پاکستان ہے۔ تو آج جو ہے وہ رابطہ ہوا اور کنفرمیشن کی ہو رہی ہے، عربیہ کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ پاکستان، ترکی، سعودی عرب، اس میں ایران بھی شامل ہے، اس کے علاوہ قطر بھی شامل ہے، بحرین بھی شامل ہے، کویت بھی شامل ہے، یہ بہت جلد معاملات طے ہو چکے ہیں، شاید یہ کچھ ہی دنوں کے اندر بڑا دھماکہ کریں اور اسلامک بلاک یعنی کہ اسلامک ناٹو طرز کی جو فوج ہے اس کا یہ باقاعدہ طور پہ اعلان کر دیں، اور اس کو لیڈ جو ہے وہ پاکستانی فوج کے سپہ سالار فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کریں گے۔ ناظرین یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے، بہت بڑی خبر ہے، مسلم ممالک کا اتحاد جس پر عرصہ دراز سے باتیں ہوتی آئی ہیں، لیکن اب یوں لگتا ہے کہ یہ جو ممالک ہیں، جو بڑی طاقتیں ہیں، ان کو ساتھ ساتھ جو ہے وہ اپنے اتحادی چاہیے، اور لگتا یہ ہے کہ امریکہ کو یہ لگتا ہے کہ اگر اسلامی ممالک کا بلاک جو ہے اس کو لیڈ پاکستان کرتا ہے تو پاکستان کا جھکاؤ امریکہ کی طرف ہوگا۔ میرے خیال میں اگر یہ کسی بھی ملک کا اتحاد بنتا ہے یا معاملات ہوتے ہیں اسلامی ممالک کے، تو اس میں جو مسلم ممالک ہیں وہ اپنی ایک انڈیویجولیٹی جو ہے اس کو برقرار رکھیں گے، یعنی کسی کی پراکسی نہیں بنے گی، کسی کی فیور میں نہیں جائیں گے، بلکہ اپنا جو ایک بلاک ہے اس کو ایک مضبوط بلاک جو ہے اس کے طور پہ سامنے لے کر آئیں گے۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ یہ جو اسلامی ممالک ہیں ان کا اتحاد اب ناگزیر ہو چکا ہے۔ ایک ایک اسلامی ملک کو جس طرح سے پھنڈا لگایا جا رہا ہے، جیسے جیسے ان کو بلیک میل کیا جا رہا ہے، یہ ان کی ریکارڈ چیزیں پاکستان کی موجودگی میں جب تک ان کے پاس ایک ایٹمی ڈیٹرنس نہیں ہوگا تب تک یہ تمام تر ممالک اپنے آپ کو انسیکیور فیل کریں گے۔ قطر اور کویت ہے، یعنی ان کے پاس پیسہ تو بے تحاشا ہے، بحرین ہے، لیکن یہ امریکہ کو نہیں روک پا رہے کہ آپ جو ہے وہ ان کے فوجی اڈے استعمال نہ کریں، کیونکہ اس کے جواب میں ایران ان کے اوپر اٹیک کرتا ہے، ایران ان کے فوجی اڈوں کو نشانہ بناتا ہے، آنے والے دنوں کے اندر انہوں نے کہا ہم سویلین انسٹالیشنز ہیں ان کو تباہ کریں گے۔ تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین چل رہی ہیں۔ اگر اسلامی ممالک کے بلاک کا اعلان جو ہے وہ ہو جاتا ہے تو ناظرین یہ بھارت کے لیے تو بڑا دھچکا ہوگا۔ یہ جو بڑی دنیا کی سپر پاورز ہیں یہ پھر اسلامی ممالک اس بلاک کی خوشنودی یا پھر ان کا جو تعاون ہے وہ حاصل کرنے کے لیے پاکستان کا رخ کریں گے۔ یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔